अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, QNS TV देख रहे हैं आप और मैं हूं पीरज़ादा शारिक। नाज़रीन, जैसे कि आप बखूबी जानते हैं कि QNS की वसादत से आप कई प्रोग्राम देख रहे हैं जिनमें हम जम्मू कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले कई मेहमान से आपको रूबरू करवा रहे हैं। आज भी इसी की एक कड़ी जो जनूबी ज़िला कुलगाम के एक मेहमान है हमारे, उन्हीं से आपको मैं रूबरू करवाना चाहता हूँ। आपको मैं बताना चाहता हूँ, हाल ही में इन्हें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने इन्हें नारी शक्ति पुरस्कार से नवाजा है। मज़ीद हम इन्हीं से गुफ्तगू करेंगे। पहले मैं आपका खैर मकदम करता हूँ QNS TV में और मुबारकबाद देता हूँ पूरी अपनी टीम की तरफ से। सबसे पहले मैं आपका तारुफ अपने नाजरीन से करवाना चाहता हूँ। आप खुद बताएं, आप कहाँ से है, डिस्ट्रिक्ट कुलगाम के किस इलाके से आपका ताल्लुक़ है? मुबारकबादी देने के लिए शुक्रिया। मेरा ताल्लुक़ कनीपुरा कुलगाम से है और जो डिस्ट्रिक्ट कुलगाम में आता है। बिल्कुल, आपकी जो एजुकेशन है उसके बारे में थोड़ा सा जानना चाहेंगे। सर, मैंने सिर्फ 12th तक तालीम हासिल की है। जी, आपकी इब्तिदाई स्कूलिंग कहाँ से हुई है? मेरी जो इब्तिदाई तालीम है मेरे आबाई गांव आसनूर में हुई है। तो हाल ही में जो आपको अवार्ड से नवाजा गया है, ये बड़ी बात है और हमें और हमारे नाजरीन को ये जानना है कि आपको किस वजह से ये अवार्ड मिला है। सर, इस बारे में मैं ये कहना चाहती हूँ कि जो मेरा संघर्ष है इस प्रोजेक्ट को लेके वो पिछले 20 सालों से है। तो इस अवार्ड से पहले, नारी शक्ति पुरस्कार से पहले भी मुझे कई एजाज़ात मिले हैं। जैसा कि मैंने बार बार जिक्र किया है, इससे पहले जो प्रोग्राम हुए हैं, मुझे इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने मुझे जगह दी, मुझे अवार्ड दिया। तो इसके बाद एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने भी मुझे जगह दी और मुझे एजाज़ से नवाजा। तो इसके बाद कलाम्स बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी मेरा नाम आया। तो टॉप 100 का अवार्ड मुझे संत हिरदाराम मेडिकल कॉलेज भोपाल में मिला। हम यही जानना चाहते हैं कि आपका जो काम ऐसा क्या किया है कि इतने एजाज़ात से आपको नवाजा गया है? सर, मुझे इस चीज़ पर ये एजाज़ात मिले हैं क्योंकि हम सभी जानते हैं पॉलीथीन पूरे एक आलमी मसला है, पूरे वर्ल्ड की एक प्रॉब्लम है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि केमिस्ट्री ऑफ पॉलीमर्स में है कि ये एक ऐसी शय है, एक ऐसा चीज़ है जो कभी डिग्रेड नहीं होगा। तो मैंने भी यही सुना है 20 साल पहले कि ये चीज़ तबाह होने वाली नहीं है, फना होने वाली नहीं है। कई लोगों ने अल्लाह का नाम इस चीज़ से जोड़ा। तो मुझे ये नहीं मालूम कि इनोवेशन क्या होती है, इनोवेटर क्या होता है, तो ये केमिस्ट्री क्या होती है, मुझे ये नहीं मालूम। तो जब मैंने ये सुना कि ये हमेशा रहने वाली चीज़ है, कई मुकर्रिर ने ये कह दिया, पॉलीथीन का नाम अल्लाह के नाम से जोड़ा, तो मेरे अंदर एक जलन पैदा हो गई। मैंने चैलेंज के तौर पर लिया है कि अल्लाह ताला का कानून हर एक चीज़ के लिए यकसां है, क्यों इस चीज़ को इस अल्लाह के नाम से जोड़ा गया है। तो ये जो अल्लाह का कानून है हर चीज़ पर यकसां है। अल्लाह ताला को मालूम है एक ज़माना आएगा जब पॉलीथीन की ईजाद होगी, तरह तरह की ईजादात होंगी, तो वो इस कानून से बाहर नहीं होगा। तो मैंने सोचना शुरू किया, तो मैंने तरह तरह के एक्सपेरिमेंट किए हैं इसके ऊपर। तो कई सालों तक मैं खामोशी से ये काम कर रही थी। जब मुझे लगा कि हाँ मैंने इस पर सफलता हासिल की, तो मैंने एक दूसरे से पूछा कि ये भी डिस्ट्रॉय होगा, ये वो चीज़ नहीं है जो किसी भी तरीके से डिग्रेड नहीं होगा। लेकिन मेरे पास कोई नॉलेज नहीं थी। तो इस वक्त इंटरनेट की सहूलत भी नहीं थी कि मैं किसी भी जगह जाकर सर्च करूं। नासिर जी, अगर हम जानना चाहेंगे नासिर जी, अगर हम जानना चाहेंगे कि सबसे पहले आपने कहाँ से शुरुआत की और उस वक्त कब आपने शुरुआत की, किस ईयर में आपने इसकी इब्तिदा शुरुआत की? शुरुआत तो इसी वक्त हुई जब मैंने ये चैलेंज के तौर पर लिया है, लगभग 20 साल पहले। अच्छा, तो मतलब आप 20 साल से इस पर काम कर रहे हैं? जी सर। तो जब मैं भी सोच रही थी कि किस तरह ये कानून कुदरत से बाहर होगा, तो जब मैंने सूरह अर-रहमान की आयत पढ़ी, कुल मन अलैहा फ़ान वयब्का वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, आज मैं वसूख से ये कह रही हूँ, इन रिसर्चर्स को दावत दे रही हूँ जो कह रहे हैं कि ये सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड वगैरह वो तो इनको ही मालूम होगा
کہ کیوں یہ میلٹ ہوتا ہے، وجہ کیا ہے، راز کیا ہے اس کے اندر. ان کو یہ راز شاید معلوم نہیں ہوگا. تو جو میرا ٹریٹڈ پالیتھین ہے وہ سیدھے راہ کیوں بن جاتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ دن دور نہیں جب کیمسٹری آف پالمرز غلط ثابت ہوگی تو قرآن کی یہ آیت کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذی الجلال والاکرام تو یہ بالا ثابت ہوگی. تو اس کی وجہ سے جو کیمسٹری آف پالمرز میں پتہ نہیں کون سا فلسفہ انہوں نے بھرا ہے تو وہ غلط ثابت ہوگا. آپ جو یہ پالیتھین کو ڈسٹرائے کرنے کے لیے ایک کیمیکل آپ نے تیار کیا ہے جس سے آپ دعویٰ کر رہی ہے کہ کیمیکل کو اس کو پالیتھین کو میلٹ نہیں سیدھے اس کو راکھی بن جائے گی، یہ آپ کا دعویٰ ہے اور آپ نے اس کے لیے بہت محنت کی ہے. ہاں آپ کا جو آپ کے جو گھر والے ہیں، کیونکہ آپ کا ایک ہاؤس وائف کے لیے کافی مشکل ہوتا ہے کہ وہ اپنے گھر پریوار کو بھی دیکھے اور اپنے کام کو بھی دیکھے. آپ کو کوئی مشکلات نظر آئی اس دوران؟ دیکھیے، جب دل میں جذبہ ہو تو مشکلات تو ہیج پڑ جاتے ہیں. کوئی مشکلات راستے کا پتھر نہیں بنتا ہے. میرے دل کے اندر ایک جذبہ ہے تو وہ جذبہ اس وقت پیدا ہو گیا جب کسی نے پالیتھین کو اللہ کے نام سے جوڑا ہے. تو میں اسی اللہ کا شکریہ ادا کر رہی ہوں کہ میری آواز دھیرے دھیرے دنیا تک پہنچنے والی ہے اور پورے ہندوستان تک پہنچ گئی اور میری انوویشن ایک بڑی کمپنی تک پہنچ گئی. وہ اس پر کام کر رہے ہیں. یہ کوئی کیمیکل نہیں ہے، ایک ایسا چیز ہے جو کسی بھی طریقے سے چاہے وہ ہوائی آلودگی ہو یا زمین کی آلودگی ہو تو ہارمفل ثابت نہیں ہوگی. میں ایکسپلین اس لیے نہیں کر رہی ہوں چونکہ میں نے یہ بیچ دی ایک کمپنی کو. تو اس کے بعد یہ میرے پاس ایک امانت تھا جو کہ ہمارا ایک قومی اثاثہ تھا. تو میں نے ایک پراپر طریقے سے ایک کمپنی تک پہنچا دیا. تو اس کے بعد میرا بوجھ تھوڑا سا ہلکا ہو گیا تو میں نے اس پر سوچنا شروع کیا. تو مجھے ایک اور آئیڈیا مل گیا. وہ آئیڈیا کیا ہے؟ کیوں یہ میلٹ ہوتا ہے، کیوں راکھ نہیں بن جاتا ہے، کیا ہے اس کے اندر جو اس کو راکھ بننے نہیں دیتا. تو ان سوالات کے جوابات ہیں میرے پاس. تو میں گزارش کرتی ہوں جو اس سے ریلیٹڈ ادارے ہیں، جو اس سے ریلیٹڈ ریسرچرس ہیں، ان سے میں گزارش کرتی ہوں کہ اگر وہ دلچسپی رکھتے ہیں اس پروجیکٹ سے تو میں ان کو دعوت دے رہی ہوں کہ میرے پاس ایک قومی امانت ہے، یہ دنیا تک پہنچنا چاہے. چونکہ میں نے چیلنج کے طور پر لیا ہے تو قرآن کی آیت کیمسٹری آف پالمرز پر بھاری پڑ جانی چاہیے. تو یہ جو کیمسٹری آف پالمرز ہے بالکل غلط ہے، بالکل غلط ہے، بالکل غلط ہے. کئی سارے ایسے ہمارے اگر ہم جموں و کشمیر کی بات کریں، کئی ساری ایسی خاتون ہیں، کئی سارے ایسے نوجوان ہیں، ان کا ٹیلنٹ ہے، ان میں فن ہے، لیکن وہ باہر نہیں آ رہے ہیں. ان کے لیے آپ کی کیا میسیج رہے گی؟ میسیج تو میں نے کئی بار یہ کہہ دیا ہے. بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جن کے دلوں کے اندر بہت بڑے بڑے راز چھپے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن دفن ہونے سے پہلے ان کے راز ان کے دلوں کے اندر ہی دفن ہو جاتے ہیں. میری میسیج تو یہی ہے، ہر ایک کے اندر کوئی نہ کوئی ٹیلنٹ ہے، کوئی نہ کوئی سکل ہے، کوئی نہ کوئی ہنر ہے. جذبے جوش سے اپنے ٹیلنٹ پر کام کرنا چاہے. اور اختتام میں اس شعر سے کروں گی: بچھس سکرات وقتچ مسدم زہر تامت، بچھس سکرات وقتچ مسدم زہر تامت، میشم افکار نہیں ہند مدر اظہار باقی. سکرات نے بھی ایک سچائی کہہ دی. انعام کے طور پر اسے ایک زہر کا پیالہ پلایا گیا ہے. 20 سالوں کا سنگھرش اس زہر پیالے سے کام نہیں ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. تو ناظرین، آپ نے دیکھا میرے ساتھ ناصرہ جی تھی اور ابھی میٹھی میٹھی گفتگو ہوئی ان سے. ان کے ذہن میں قرآن کی آیت سے ان کے ذہن میں آیا ہے کل من علیہا فان. تو اللہ تعالیٰ کی اس قرآن، اللہ تعالیٰ کا کلام انہوں نے اس کے دل میں اترا اور انہوں نے یہ سوچا کہ جیسا کہ ناصرہ جی ابھی بتا رہی تھی کہ انہوں نے سوچا کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ نے اس کا نام و نشان نہیں مٹانا ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کل من علیہا فان. تو یہ تھی ہمارے ساتھ ناصرہ جی. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. خدا.